अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल नूरिन कैलीग्राफी। तो गाइस आज हम लोग सबक नंबर 14 गज़ल। इस गज़ल को हम समझ चुके हैं। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने इसको एक्सप्लेन किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ गाइस उस वीडियो को देखिए और उसको समझिए कि उसमें क्या ये जो शेर लिखे हैं इनमें क्या बात कही गई है। अगर आपको ये अच्छे समझ में आ जाएगा तो एग्ज़ाम में कोई सा भी शेर आ जाएगा आप इजीली कर सकते हैं, क्योंकि आप वो समझे हुए होंगे। उसके जो वर्ड रहता है उसका मीनिंग अगर आपको मालूम होगा तो आप इजीली उस गज़ल की जो तशरीह है वो कर सकते हैं, आपको कुछ डाउट नहीं होगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि जो चैप्टर्स आ रहे हैं, एक बच्चा कमेंट था कि क्वेश्चन आंसर्स थोड़े डिफरेंट हैं। तो जैसे कि अगर क्वेश्चन आंसर्स भी अलग से आ जाते हैं, मान लीजिए अलग से दे देते हैं बोर्ड वाले क्वेश्चन आंसर्स भी, तो आपको कम से कम स्टोरी तो मालूम होगी। आपको मालूम होगा कि स्टोरी में क्या बताया गया था या गज़ल में जो अशार थे उनमें क्या बात कही गई थी। अगर आपने वो अच्छे से कर लिया होगा तो आप क्वेश्चन आंसर्स भी कर सकते हो, आप आंसर लिख के आ सकते हो। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आपको स्टोरी मालूम हो या गज़ल की तशरीह मालूम हो कि गज़ल किस चीज़ पर थी, क्या थी, या स्टोरी चैप्टर था कौन सा, तो उस चैप्टर में क्या कहा गया था, क्योंकि चैप्टर से ही रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। तो आपको मालूम होगा, आप लिख सकते हो। अगर आपने पूरी जो चैप्टर है अच्छे से समझा होगा, स्टोरी को आपने सुना होगा, अच्छे से समझा होगा, तो आप इजीली कर सकते हैं, आपको डाउट नहीं होगा। तो चलिए अब आज हम स्टार्ट करते हैं हमारे सबक नंबर 14 गज़ल। इसकी तशरीह स्टार्ट और करते हैं और इसकी फिर क्वेश्चन। तो पहले हम इसके क्वेश्चन आंसर जो एक्सरसाइज वो कर लेते हैं, फिर हम तशरीह स्टार्ट करेंगे। तो पहला जो है फर्स्ट है इसमें मारूजी सवालात। फर्स्ट क्या है, सही जवाब चुनकर लिखिए या सही जवाब का इंतखाब कीजिए, चूज द करेक्ट ऑप्शन। फर्स्ट है एक सिक्का नजर डाल दे, किसमें? कासे में। सेकंड है पीछे बंदे हैं हाथ मगर शर्त है सफर। थर्ड ताज के पहले शेरी मजमूए का नाम खैमा गुल। इसके बाद है मुख्तसर तरीन सवालात का फर्स्ट क्वेश्चन है ताज की वफात के बाद उनका कौन सा शेरी मजमुआ शाया हुआ था? सूरजनुमा। ये देख लीजिए आप, ताज की वफात के बाद उनका कौन सा की जगह सूरजनुमा शेरी मजमुआ शाया हुआ। सेकंड है ताज भोपाली किस तहरीक से वाबस्ता थे? तरक्की पसंद तहरीक से। इसके बाद तफसीली है गौतम बुद्ध को नरवान कैसे हासिल हुआ? इसका आंसर ये रहा इसका आंसर गौतम बुद्ध को नरवान कैसे हासिल हुआ? गौतम बुद्ध जवानी में राजपाट ऐशो आराम छोड़कर रात के वक्त घोड़े पर बैठकर जंगल चले गए। वो वहां लंबे वक्त तक भटकते रहे, भूखे प्यासे रहे, आखिर में एक दरख्त के नीचे ध्यान लगाकर बैठ गए, उसी जगह उनको नरवान हासिल हुआ। ये फर्स्ट हो गया। इसके बाद तफसीली का सेकंड है मक्ता में ताज भोपाली ने अपने तखल्लुस से क्या फ़ायदा उठाया? मक्ता मीन्स मक्ता क्या है इसके अंदर? मक्ता गज़ल का वो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको हम क्या कहते हैं? मक्ता कहते हैं। तो गज़ल के इस आखिरी शेर में भी शायर ने अपना नाम इस्तेमाल किया है, मैं ताज हूँ। अब तो जो ताज भोपाली उन्होंने अपने तखल्लुस कैसे इस्तेमाल किया है? तो मक्ता में। तो इसका आंसर ये रहा। ताज बादशाह या नवाब के सर की टोपी इज्जत की निशानी होती है। शायर ने तखल्लुस रख कर खुद को शोरा का ताज बनाया है। ये रहा इसका आंसर, किस तरह इस्तेमाल किया है ये रहा। ठीक है, अब इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है पीछे बंदे हैं हाथ मगर शर्त है सफर, इस मिसरे की वजाहत कीजिए। ये रही इसकी वजाहत ये शेर गज़ल से लिया गया है। इसके लिखने वाले ताज भोपाली हैं। शायर कहता है कि सोहबत के लिए और दूसरे ज़रूरी कामों के लिए चलना भी ज़रूरी है, ना बंदिश भी ऐसी लगी है, हक चलना मुश्किल है, कोई ऐसा भी नज़र नहीं परेशानी दूर करे।
تو یہ جو چیپٹر تھا ہمارا یہیں کمپلیٹ ہو گیا، کوشچن آنسرز اور ایکسرسائز. اب ہماری تشریح رہ گئی ہے، تو چلیے ہم تشریح کر لیتے ہیں اس چیپٹر کی. اس میں کتنے شعر ہیں؟ 1 2 3 4 اور 5. اس میں 5 شعر ہیں. چلیے ہم اس کی تشریح کر لیتے ہیں. ہم یہ رہی اس کی تشریح. فرسٹ شعر: میں ہوں گدائے حسن مجھے یوں نہ ٹال، ایک سکہ نظر میرے کاسے میں ڈال. تو پہلے ہم اس کا حوالہ لکھ لیں گے. غزل کے یہ اشعار یا شعر، آپ اشعار یا شعر لکھ سکتے ہیں. شعر ہماری کتاب گوہر ادب سے لیے گئے ہیں. اس کے شاعر تاج بھوپالی ہیں. ٹھیک ہے. اب تشریح: شاعر کے اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ میں حسن و خوبصورتی کا قدرداں ہوں، جس کی چاہ میں فقیری اختیار کر چکا ہوں. اس کو ٹالنے اور نظر انداز کرنے کی کوشش مت کرو، ایک مرتبہ میری آنکھ سے آنکھ ملا لو. سیکنڈ ہے: نروان گھر میں بیٹھ کے ہوتا نہیں کبھی، بدھ کی طرح کوئی مجھے گھر سے نکال دے. تو اس کی تشریح ہے: شاعر اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے جس طرح گوتم بدھ جو ایک شہزادے تھے اور نجات حاصل کرنے کے لیے اپنا راج پاٹ سب کچھ چھوڑ کر گھر سے نکل گئے تھے. اپنا راج پاٹ سب کچھ چھوڑ کر گھر سے نکل گئے تھے. شاعر بھی اپنے محبوب کے عشق کی بے قراری سے نجات حاصل کرنے کے لیے وہ بھی اس طرح سے اپنا سب کچھ چھوڑ کر نکل جانا چاہتا ہے. یہ سیکنڈ شعر کی تشریح ہے. تھرڈ شعر: تو ہے تو پھر شراب کا مفہوم کچھ نہیں، جو سامنے رکھی ہے وہ شیشے میں ڈال دے. اب تھرڈ شعر ہے. شاعر اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے کہ جب تو میرے سامنے ہوتا ہے تو چاہے کتنی بھی شراب میرے سامنے ہو اس کا سارا نشہ ختم ہو جاتا ہے، میرے اوپر تو تیری ہی محبت کا نشہ باقی رہتا ہے. شاعر اپنے محبوب سے التجا کر رہا ہے کہ تو میرے سامنے تو ہے لیکن تیری نظر میرے اوپر نہیں، تیری بڑی مہربانی ہوگی اگر تو ایک نظر میرے اوپر ڈال دے. فورتھ ہے: پیچھے بندھے ہیں ہاتھ مگر شرط ہے سفر، کس سے کہیں کہ پاؤں کے کانٹے نکال دے. شاعر کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی مسافر کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے جائیں تو اس کے پیر میں چبھنے والا کانٹا نکالنا ممکن نہیں ہوگا. چبھنے والا کانٹا نکالنا ممکن نہیں ہوگا. اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ اب تو میرے ہاتھ بندھ گئے ہیں، کیونکہ موت کے بعد کی زندگی کا سفر شروع ہونے والا ہے. اب کوئی ساتھ دینے والا نہیں. کس سے کہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر دے، کیونکہ وہاں تو کسی کی سفارش بھی نہیں چلتی. اب ففتھ اور لاسٹ شعر ہے جو: میں تاج ہوں تو مجھے سر پر چڑھا کے دیکھ، یا اس قدر گرا کے زمانہ مثال دے. شاعر اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے کہ اگر تیرے دل میں میری کوئی قدر قیمت ہے تو مجھے تاج کی طرح سجا کر رکھ، اور اگر یہ ممکن نہیں تو مجھے اس طرح حقیر سمجھ کے صدیوں تک لوگ میری لعنت و ملامت کریں. یہ ہماری تشریح 5 شعر تھے، یہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ نے میرا چینل ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز گائز سبسکرائب مائی چینل، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی ضرور کر دیجیے گا پلیز گائز. اور انشاءاللہ ملیں گے ہماری نیکسٹ ویڈیو میں، کیونکہ اس کے بعد کا جو سبق نمبر 15 ہے جس میں میں اس کو ایکسپلین کروں گی. سبق نمبر 15 کو جو بھی ایک غزل ہے. ٹھیک ہے، تو چلیے ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک اللہ حافظ.